बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीडियो को स्किप ना करें, लास्ट तक जरूर देखें। है कि अब हालिया जो मामला हुआ है कि ईरान ने एक बज़ाहिर ऐसा महसूस होता है कि एक बहुत बड़ा कदम उठाया और इसराइल के ऊपर जो है वो जिसे कहते हैं कि एक हमला किया मिसाइलों से और ड्रोन्स के साथ। तो ये इसको आप किस निगाह से देखते हैं और आने वाले हालात में इसका क्या असर होगा? अच्छा, जो आपने रेड हाइफर्स की बात की है ना, तो 8 अप्रैल की डेट पहले आई थी। कल कहीं मुझे डिस्कशन में बात पता चली कि शायद वो 22 अप्रैल हो गई, वल्लाहु आलम। तो शायद इस वजह से शायद इसकी अपडेट हमारे पास ना आई। अच्छा, और तलब बात क्या है, यानी आप देखिए इतना उसको उछाला गया इंटरनेशनल मीडिया पर भी और हमारे यहाँ लोकल सोशल मीडिया पर भी, और इवन वो गायों की तादाद और उनका कलर और वहां कहां से इंपोर्ट की गई और फिर किस तरह उनकी रिब्बी जो है उन्होंने उसका माइक्रोस्कोप से जो है वो मुशाहिदा किया है, और अपनी जो उनकी किताबों में प्रोफेसीज मौजूद है, पेशन गोइयां मौजूद है, उसके मुताबिक वो एक एक बाल के बराबर जो है अमल दरामद कर रहे हैं। पहली बात है कि उनकी वो किताबें जिनको वो खुदा की किताब कहते हैं, हमारा ईमान और अकीदा है कि वो तहरीफ शुदा किताबें, ओल्ड टेस्टामेंट है, न्यू टेस्टामेंट, सब में तहरीफ हो के हमारे अकीदा है। महफूज किताब कुरान हकीम है नंबर 1। अलबत्ता क्योंकि वो क्लेम करते हैं कि वो उनकी इल्हामी किताब है, तो आप जरा गौर करें, वो उनकी वो इल्हामी किताब जिसके बारे में हम यकीन रखते हैं कि वो तहरीफ शुदा है, उनके हाथों से लिखी हुई है, ये तुमने भी अयदीहिम, और फिर कहते हैं मिन इंदिल्लाह, वो इतने जाजिम है उस पर कि उसके मुताबिक आगे बढ़ते जा रहे पुख्ता ईमान है उनका, पुख्ता ईमान है। और हम ये कहते हैं वो गलत है, मुसलमान हम कहते हैं कि वो गलत हैं, हम कहते हैं कि वो बातिल पर है, हम कहते हैं वो नाहक पर हैं, हम कहते हैं उनकी किताबें तब्दील हो गई, हम कहते हैं कि वो जालिम भी है। तो अल्लाह के बंदो, वो जालिम होकर, बातिल पर होकर, नाहक पर होकर अपनी किताब जैसी तैसी भी है उस पर इतने जमे हुए और जाजिम हैं और आगे बढ़ते जा रहे हैं। और हम कहते हैं अल हक, कुरान करीम हमारे पास मौजूद है, मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहि सलाम की तालीमात हमारे पास मौजूद है, उनका उसवा हमारे पास मौजूद है, उनकी पेशन गोइयां हमारे पास मौजूद है, लेकिन अजीम अक्सरियत को मालूम नहीं। आज हम दज्जाल को भी समझने की कोशिश कर रहे हैं नेटफ्लिक्स पर जाकर, वो दज्जाल के बारे में मूवीज दिखाएगा तो उस पर हमारे लोगों का माफ कीजिएगा यकीन है शायद कि वो बिल्कुल सही बता रहे हैं, या फिर आज इंटरनेशनल मीडिया बताएगा रेड हाइफर्स के बारे में और 8 अप्रैल के बारे में, चले 22 अप्रैल के बारे में और इतनी गायों के बारे में और उनकी रिबी ने ये कह दिया, तो उनकी उस कहीं भी बात को तो शायद हम ले रहे हैं, मगर अल्लाह ने जो कुछ फरमाया, अल्लाह के पैगंबर ने जो कुछ फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कभी कुरान में कहता है लन तर्दा अनकल यहूद वला नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, ये तुमसे यहूद और नसारा कभी राजी नहीं होंगे जब तक कि तुम उनकी मिल्लत की पैरवी ना करो। आज सारा अरब झुका रहा है अमेरिका की तरफ, और इसराइल के साथ बाज़ लोगों के ताल्लुकात, अब भी वो सप्लाईज प्रोवाइड कर रहे हैं, फ्यूल प्रोवाइड कर रहे हैं, अदर जो भी रिसोर्सेज इसराइल को प्रोवाइड कर रहे हैं। और अगर हौसियों ने कहीं अमेरिकी जहाजों के हवाले से या दीगर जहाजों के हवाले से कुछ अटैक्स किए तो अरब कहते हैं हमारे रूट्स आपके लिए हाजिर हैं। मतलब कुरान की वाज़े आयत मौजूद है ना, तुम्हारे साथ कभी ये मुखलिस नहीं हो सकते, ये तुम्हारे दोस्त कभी नहीं हो सकते। ला तत्तखिज़ यहूद व नसारा औलिया, यहूद और नसारों को अपने दिली दोस्त कभी ना बना। लेकिन आप देख लीजिए सारा अरब झुका हुआ, और मुस्लिम ममालिक के अंदर 2-4 मुल्क जो खड़े भी हो सकते हैं वो भी आज खामोश बैठे हैं। पाकिस्तान की सूरत हाल क्या हम सबको आपको मालूम है, और अभी तो मुझे तो खतरा लगता है कि सरमायाकारी आ रही है या पता नहीं कुछ और आ रहा है, यूएई की तरफ से भी आ रहा है, सऊदीया की तरफ से भी आ रहा है। क्या ये हमें खामोश रखने की कोशिशें की जा रही, हमको आवाज बुलंद न कर बैठे, हमको खड़े ना हो जाए, कुछ करने की कोशिश ना करें? तो ये सारे पैराडाइम में आयात कुरानी को देखिए, रसूलुल्लाह अलैहि सलाम की अहादीस को देखिए, फिर रसूलुल्लाह अलैहि सलाम ने मुस्तकबिल के मंजरनामे हमारे सामने रखे कि करीब कौमें एक दूसरे पर तुम्हें हमला करने की दावत देंगे, जैसे दस्तरखान सजा दिए जाने के बाद जो है वो दावत दी जाती है, आइए लोग टूट पड़ते खाने पर, या रसूलुल्लाह के हमारी तादाद कम होगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया तुम तो कसीर बलन, तुम कसी तादाद में तुम होगे। फिर या रसूल ये कैफियत क्यों पैदा हो जाएगी? फरमाया तुम्हें वहन पैदा हो जाएगा। क्या होगा वहन या रसूलल्लाह, क्या है वहन या रसूलल्लाह अलैहि सलाम? फरमाया हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, दुनिया की मोहब्बत और मौत से नफरत। अब न्यू सिटी तो बनाना है ना हमने, और अपने यहाँ इन्वेस्टमेंट इनवाइट तो करनी नहीं हुई वाले को यहूद की, तो सारी बात है कि दुनिया अगर मकसूद बन जाए, दुनिया अगर तरजीहात में आ जाए तो कौन सी कौम खड़ी हो सकेगी, मुझे बताइए। तो ये है वो वाज़े हिदायत, मैंने 1-2 आयात और एक हदीस का फकत अभी हवाला दिया, मगर शायद इधर से हम रहनुमाई देने को तैयार नहीं है। मगर वो रिब्बी उनके ये कह रहे हैं, और यहूद ने गाय मंगवा ली है और उन्हें 8 अप्रैल की डेट दे दी या 22 अप्रैल की डेट दे दी है, और जनाब ये फला मौके पर ये होने वाला और ये होने वाला है, वहां आमन्ना और सद्दकना की पोजीशन में, और जो कुरान हम लिए बैठे हैं, जो अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम का उस्वा लिए बैठे, शायद उसकी तरफ तवज्जो नहीं। यही वजह हमारी जिल्लत और रुसवाई की कि अल्लाह की किताब को हमने पसे पुश डाला हुआ है, तभी आज जिल्लत और रुसवाई का मामला। साथ साथ आपने जो ईरान का जिक्र किया कि ईरान ने कोई एक हमला किया, अपने तई ड्रोन्स और मिसाइल्स चलाए हैं, और आप देखिए ना कि हर गुजरता वक्त, ये जिंदगी तो इम्तिहान है ना, तो पता चलता जाता है हु इज हु। उर्दन कहते हैं कि जी हम गिराएंगे, उर्दन कहते हैं कि हमारी हुदूद को आप क्रॉस नहीं कर सकते। उसने अपने जेट फाइटर जो वो उड़ाकर हवा के अंदर ये सारे जो है वो गिरा डाले हैं। गोया अब मुसलमानों के अंदर भी डिवाइड, ये अच्छी खासी डिवाइड से आगे बढ़कर यहूद और नसारा की तरफ पूरे झुकाव का अमल आपके मेरे सामने आ रहा है। बहरहाल है तो जिंदगी इम्तिहान, बदलते लम्हा सारे के सारे इम्तिहान। यानी ज़िम्नन अगर एक बात हो जो मैंने खिताब जुम्मे में भी अर्ज़ की है कि इम्तिहान गजा के मुसलमानों का भी हो रहा है और इम्तिहान पूरी उम्मत मुस्लिमा का भी हो रहा है। तो वो तो अपने बच्चे अल्लाह की राह में देके कहते हैं कि मैं शहीद की माँ हूं, वो तो अपना शौहर अल्लाह की राह में जाता हुआ देखकर एक अल्लाह की बंदी कहती है कि मैं शहीद की बेवा हूं।
अल्लाह अकबर कबीरा। और एक बाप और दादा कहते हैं कि अगर 3 बेटे मेरे चले गए, चंद मेरे पोते चले गए, तो 30-35 हजार जो और गए वो भी मेरे बच्चे थे। ये नहीं कि आज इस्माइल हानिया का बेटा या पोता शहीद हो गया तो कोई खास बात है, नहीं, ये जरूर खास बात है कि वो शुहदा अल्लाह के कबूल हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। मगर वो कहता है कि अल्लाह का बंदा के 35 हजार वो राह खुदा में गए, वो सब हमारे इस कौम के बच्चे हैं। और खुदा की कसम जो मरने के लिए तैयार हो जाए, बहरहाल उसको फतह करना मुश्किल मामला होता है। तो गजा के मुसलमानों को तो इम्तिहान हो रहा है आसिफ साहब, लेकिन ये पूरी उम्मत मुस्लिमा के 2 अरब लोगों का भी इम्तिहान हो रहा है कि हु इज हु और कौन कहां और किसके साथ खड़ा है। अब आइए ईरान के मामले पर बहुत कुछ बातें सोशल मीडिया पर चल रही हैं, बहुत कुछ तज़ियात भी आ रहे हैं। अगर हम बड़े एतदाल के साथ चंद बातों को समझ लें, देखिए जहां तक ये बात कि इसराइल ने ईरान के एक एम्बेसी के ऊपर हमला किया, दमिश्क के अंदर किया, तो बट नेचुरल ईरान का हक बनता है कि उसका जवाब दे, बट नेचुरल, बिल्कुल सही बात। और ये भी हमें दाद देनी चाहिए कि ईरान ने अब तक जो टेक्नोलॉजी वगैरह हासिल की है, चाहे वो ड्रोन्स की शक्ल में है, मिसाइल्स की शक्ल में है, तो वो इसके जवाब देने की पोजीशन में भी था या है। अलबत्ता ये बस एक अटैक हुआ इसराइल की तरफ, और बहरहाल ये बताया गया हमने अमेरिका की इजाजत से किया। ईरान कहते हैं अमेरिका को हमने बताकर किया और बाकी लोगों की इजाजत से बाकी लोगों को बताकर किया। ये क्वेश्चन मार्क्स अपनी जगह पर मौजूद है। साथ ही वहां पर यूएनओ के अंदर उनके नुमाइंदे ने कह दिया कि जो बस दैट्स इट, फिनिश्ड, अब और हम कुछ नहीं करेंगे, हमने बस इतना करना था, वो जवाब हमने दे दिया। तो जहां तक एक मुल्क की एम्बेसी पर किसी दूसरे मुल्क ने हमला किया तो उसको जवाब देने का हक है, तो वो ईरान ने अगर इस्तेमाल किया तो फबिहा। लेकिन उसको कोई हीरो बनाकर पेश करने की कोशिश करना, और कुछ लोग कहें जनाब वो हीरो बन चुका है, तो अब ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। भाई 6 महीना हो गया है, ना अक्सा के लिए वहां से कोई आवाज इस तरह बुलंद हुई, जो हमारी नॉलेज में अपेरेंटली बातें हैं, ना फलस्तीन के मुसलमानों की हिमायत के लिए इसराइल के खिलाफ कोई कदम उठाया गया। तो 6 महीने के अंदर कमोबेश ना अक्सा के लिए ना गजा के मुसलमानों के लिए कोई मामला हुआ। तो हम कह सकते हैं ठीक है, एक वो कौम है, एक मुल्क है, कलमा गो मुसलमान है, अहले तशय्युअ है, उन्होंने अपना हक इस्तेमाल किया और अपना एक सो कॉल्ड बदला लेने की कोशिश की, बस यहां तक तो बात ठीक है। मगर कोई वो उम्मत के लिए खड़े हो गए हों, वो अक्सा के लिए खड़े हो गए हों, वो गजा के मुसलमानों के लिए खड़े हो गए हों, ऐसा कतान नहीं। उन्होंने कहा हमने अटैक कर दिया, बात खत्म होगी, इससे आगे कुछ भी नहीं होगा, हमने अमेरिका को पहले बता भी दिया, बल्कि शायद उसकी इजाजत से किया। यही वजह है कि अमेरिका भी कह रहे हैं कि इसराइल कुछ आगे गड़बड़ करेगा तो हम इसराइल का साथ नहीं देंगे। तो ये क्वेश्चन मार्क्स खड़े होते हैं। हम ये कह रहे हैं कि उम्मत सोई हुई, खुदा की कसम, अरब भी सोया हुआ है, और आजम में अगर ईरान है या पाकिस्तान है, हम भी सोए पड़े हुए बैठे हुए, और कोई हम बुलंद नहीं कर रहे आवाज को। हमने पूरे रमजान कोशिश की है, रमजान के आखिरी अशरे में कोशिश की है। हमारे नाज़रीन भी जानते होंगे पाकिस्तान में हजारों की तादाद में लोगों तक ये मैसेज कम से कम पहुंचा होगा, बल्कि लाखों तक पहुंचा होगा। हमने टाइटल लगाया कि इसराइल के जो मज़ालिम फलस्तीन पर उसका असल जवाब है इस्लामी एटमी पाकिस्तान। और किसी मुल्क के पास ये सलाहियत नहीं मुसलमान मुल्कों में जो पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने दी। कायदे आदम के दौर से हमारे मुल्क की पॉलिसी क्या चली आ रही है, इसराइल गड़बड़ करेगा तो हम जवाब देंगे। ओआईसी के चार्टर में लिखा हुआ है कि सिर्फ फलस्तीनियों की अखलाकी और माली मदद नहीं, उनकी अस्करी मदद करने की भी जिम्मेदारी हम पर आयद होती है। और इस कौम के डीएनए के अंदर, इस कौम के जीन्स के अंदर फलस्तीन के मुसलमानों की मोहब्बत मौजूद है। हमने इस बात को भी आम किया, थैंक्स टू हामिद मीर साहब, इन्होंने अपने कॉलम्स में इसको वाज़ेह किया, हमारे प्रोग्राम से भी वाज़ेह किया कि जब करारदाद लाहौर 1940 23 मार्च पास हुई है, उस दिन चंद और करारदादें भी पास हुई, जिनमें एक करारदाद फलस्तीन के मुसलमानों की हिमायत के लिए भी थी। तो हम बरसगीर के मुसलमानों, हमारे तो डीएनए के अंदर फलस्तीन के मुसलमानों की मोहब्बत रची बसी है। हमने गुजारिश की है हुकूमत पाकिस्तान से, भाई को आगे बढ़कर आवाज को बुलंद किया जाए। हमको छोटे मुल्क नहीं, अल्लाह ने छप्पड़ फाड़ कर एटमी सलाहियत हमें दी है, मिसाइल टेक्नोलॉजी दी है। हमने 73 में अपने पायलट्स को भेजा, हमारी एयरफोर्स के लोग गए थे और जाके अहदाफ पूरे कर दिया इसराइल के खिलाफ। हो तो आज ये ताकत अल्लाह ताला ने इस मुमलिकत खुदादात को दे रखी है। हम समझते हैं हमें माशी तौर पर इतना खोखला किया गया है कि हम आवाज बुलंद ना कर सके, मगर अल्लाह सबसे बड़ा नहीं है क्या? हमने ईद के मौके पर तकबीरात नहीं पढ़ी, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। तो हमने तो ये आवाज बुलंद की है। हमारे पास जबान की ताकत है, उस जबान की ताकत को हमने इस्तेमाल की। पूरे पाकिस्तान के तमाम मारूफ न्यूज़पेपर्स में हमने इश्तिहारात दिए, सोशल मीडिया पर हमने बात की है, ईद के खुतबात में हमने बात की है, जुमे के खुतबात में हमने बात की है। हमने प्राइम मिनिस्टर हाउस को लिखा है, प्रेसिडेंट हाउस को लिखा है, आईएसपीआर को लिखा है, अपने मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट को लिखा है, मेंबर्स ऑफ द सेनेट को लिखा है, जहां जहां आवाज पहुंचा। हमने अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम कंट्रीज की एम्बेसीज को भी लिखा है, और हमने इवन नॉन मुस्लिम कंट्रीज की एम्बेसीज को भी लिखा है। इंसानी बुनियादों पर आप भी सोचो, ये आवाज बुलंद करना ये हमारे इख्तियार में है। इससे आगे बढ़कर कोई बड़ा फैसला करना वह अरबाब इख्तियार के इख्तियार में, उन तक हमने बात पहुंचाने की कोशिश की है। लेकिन सरे दस्तों बहरहाल गजा के मुसलमान अपनी लाशें, अपनी माफ कीजिएगा जाने अल्लाह की राह में पेश करके शहादत देकर वो कह रहे कि वो इम्तिहान में कामयाब हो रहे हैं। उम्मत को सोचना पड़ेगा क्या उम्मत और उसके अरबाब इख्तियार वो कामयाब हो रहे हैं, नाकामी की तरफ जा रहे हैं? जी, बहुत मुनासिब जवाब है, काफी माशाल्लाह तफसील से आ गया। लेकिन एक और हमारे मोहम्मद इब्राहिम साहब है, उन्होंने भी कुछ ऐसा ही सवाल किया, मैं चाहूँ शामिल कर लूँ। उन्होंने पहले कुछ सवाल किए थे, तो उन्होंने एक सवाल का उनको जवाब नहीं मिला शायद, तो उन्होंने कहा है कि मैंने अपने आखिरी सवाल में पूछा था कि क्या जिहाद बिल क़िताल फर्ज हो गया, ये अल्फाज उनके, तो आपने कहा था नहीं, आम आदमी नहीं कर सकता। लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तीर अंदाजी और घुड़सवारी सीखने की हिदायत की है। आजकल के लिहाज से ये शूटिंग है, जैसा कि कुछ लोग, कुछ यहाँ पर ग्रुप जो है नौजवानों में काम कर रहे हैं, वो ये वाला काम शायद करवा रहे हैं बकौल इनके, लेकिन हमारे मुसलमानों की अक्सरियत नहीं सीख रही, खुसूसन मजहबी लोग। दूसरी तरफ इसराइल में हर शहरी पर लाजिम है कि वो फौज में मखसूस वक्त तक सर्व करे, हत्ता कि खवातीन पर भी लाजिम है। और हम मुसलमान सिर्फ माजरतें पेश कर रहे हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्यों नहीं नामवर मुफ्ती हजरात जैसे मुफ्ती तकी उस्मानी साहब वगैरह और आप लोग और दूसरे लोग जिहाद का फतवा नहीं दे रहे?
اگر آپ ایسا کریں گے تو ہم حکومت اور فوج پر پریشر ڈال سکیں گے اور ہم فلسطین جا کر اپنا کردار ادا کر سکیں گے. لیکن علماء خوف زدہ ہیں. ہمارے ماضی کے علماء امام ابو حنیفہ، امام احمد بن حنبل، وہ اپنے وقت کی غلط طاقتوں کے خلاف کھڑے ہو گئے تھے، لیکن آج ہم اپنی فوج اور دیگر طاقتوں سے خوف زدہ ہیں. اور جب مسجد اقصی شہید کر دی جائے گی، جیسا کہ ڈاکٹر نثار احمد رحمۃ اللہ علیہ نے نشاندہی کی، تو کیا تب بھی ہم ایسے ہی بیٹھے رہیں گے؟ محمد ابراہیم صاحب. اللہ تعالیٰ ان کے جذبات کو مزید بڑھوتری عطا فرمائے. اور ایک ہی سوال میں بہت سارے پہلوؤں کو انہوں نے اشکالات اور اجاگر کی. شکایتیں بھی ہیں. نہیں، اچھی بات ہے. جہاں تک افہام و تفہیم کے لیے سوالات ہوں تو اچھی بات ہے کہ اس سے ذہن کے دریچے کھلتے ہیں اور سمجھنے کا موقع بھی ملتا ہے. الحمدللہ. اچھا، جہاں تک ان بھائی نے ذکر کیا کہ کچھ نوجوان ہیں یا کچھ ایسے گروپس میں لوگ ہیں کہ جو لوگوں کو تیر اندازی، گھڑ سواری سکھا رہے ہیں. نہیں، اچھی بات انہوں نے شوٹنگ کے حوالے سے کہا کہ وہ صرف فائرنگ کرنا سکھا رہے ہیں وغیرہ. لیکن دیکھنا پڑے گا نا کہ کیا ان کے پاس لائسنسڈ ہتھیار ہے، نمبر ایک، اور پھر وہ شوٹنگ کہاں پر کر رہے ہیں. یعنی شوٹنگ کا بھی ہمارے علاقہ غیر ہوا کرتا ہے، صرف وہاں پر جا کر ہوا کرتی تھی. شہری علاقوں میں اگر آپ نے کرنا ہے تو کیا آج آپ کو ہمیں لائسنس اویلیبل ہیں؟ اور اگر لائسنس اویلیبل نہیں ہے تو پھر یہ کام کر کے ہم کیا انویٹیشن دینا چاہ رہے ہوں گے؟ خود اپنے آپ کو مشکلات میں ڈالنا چاہ رہے ہوں گے. لیکن جیسے کہ انہوں نے شاید ذکر کیا ہے کہ رسول اللہ علیہ السلام نے گھڑ سواری کی، تیر اندازی کی تعلیم دی. میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ میں کراچی اس وقت بیٹھا ہوں تو کافی مدارس میں اس کے باقاعدہ اہتمام ہوتے ہیں. ان کے گھڑ سواری سکھانے کا اہتمام، تیر اندازی سکھانے کا اہتمام. اور اگر ان کے پاس لائسنس اسلحہ ہو، جو میرے علم میں نہیں ہے، تو موسٹ پروبلی وہ شوٹنگ وغیرہ، تلوار بازی بھی ایون وہ سکھایا کرتے ہیں. تو ایک ظاہری بات آج کے دور کے اعتبار سے آج کے ہتھیاروں کی بات ہوگی. ہمارے بھائی نے اسرائیل کا ذکر کیا، بالکل صحیح ذکر کیا. اسرائیل کے ہر شہری کو فوجی تربیت دی جاتی ہے. ہم بھی اس بات کے قائل ہیں اور اس بات کو ہم نے پروموٹ کیا ہے. یہ جو پچھلے 6 مہینے سے غزہ کا معاملہ چلا، بالکل شروع سے ہم نے جو کرنے کے کاموں کو ریکمینڈ کیا اس میں یہ بھی ہے کہ ریاست کی سطح پر شہریوں کی عسکری تربیت کا، فوجی تربیت کا اہتمام ہونا چاہیے. کیوں؟ اگر افرادی کام شروع کریں گے تو آپ کو پتا ہے کہ ہمارے ہاں معاشرے کے اندر شرپسند عناصر بھی رہے اور پھر دہشت گردی کے معاملات بھی، اور پھر اس طرح کے کام کر کے اگر ہم ان لائسنس ہتھیاروں سے کریں گے تو ہم گویا کہ حکومتی اداروں کو انوائٹ کر رہے ہوں گے، آئیے ہمارے خلاف جا اقدام کیجیے. تو ہم انفرادی سطح پر اس کی پروموشن نہیں کرتے. ہم یہ کہتے ہیں کہ اسٹیٹ کی سطح پر ہونا چاہیے. ہمارے کبھی وہ NCC ہوا کرتی تھی انٹرمیڈیٹ کے اندر، اور اس میں کوئی شوٹنگ وغیرہ سکھائی جاتی تھی، وہ بھی ختم ہو گئی. تو ہم قائل ہیں، بات صحیح ہے ہمارے بھائی کی، مگر ہم قائل اس بات کے ہیں کہ یہ اس طرح کی فوجی تربیت وہ ریاستی سطح پر ہونی چاہیے. ہاں، جہاں تک فزیکل فٹنس کی بات ہے، کوئی تیراکی کرنا چاہتا ہے، کوئی گھڑ سواری کرنا چاہتا ہے، اور آپ نے کہا دینی حضرات میں اس طرح کا معاملہ نہیں. مجھے سچی بات بتائیے کہ یہ جو اللہ کے وہ بندے جو تہجد کی نماز میں بیدار ہو جاتے ہیں، اللہ کے وہ بندے جو فجر کی نماز کے لیے اٹھتے ہیں، اور جب فریش آکسیجن بھی، میں ضمنی بات کروں، اصل تو اللہ کی برکتوں کا حصول اس وقت ہوا کرتا ہے. یہ بہت سارے فوائد ان نمازیوں کو مل سکتے ہیں اور ملتے ہیں جو فجر کی نماز باقاعدہ ادا کرتے ہیں. لیکن ہیونگ سیڈ دس، دینی اداروں میں بھی جو لوگ ہوں یا دینی حضرات بھی جو لوگ ہوں، ویسے تو ہم سب دین اسلام کے ماننے والے ہیں. یہ تقسیم کے یہ دینی اور یہ غیر دینی، جیسے کہتے ہیں یہ اسلامک ہے تو یہ غیر اسلامک ہو جائے گا. ہم نے اسکولوں کے ٹائٹل لگا دی اسلامک اسکول ہے، تو بھائی باقی کیا کافروں کے اسکول ہے؟ استغفر اللہ. آپ یہ کہیں کہ فلاں اسکول کے اندر دینی تعلیم کا ماشاءاللہ زیادہ اہتمام کیا جاتا ہے، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں. تو ہم یہ کہیں کہ دینی ہو یا ادروائز ہو، پریکٹسنگ ہو، نان پریکٹسنگ ہو، ایک فزیکل فٹنس کے لیے کوشش کرنا یہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی تعلیم ہے. انفرادی سطح پر یہ سارے کام ہو سکتے ہیں، لیکن اس کو آپ عسکری تربیت کہیں گے، فوجی تربیت کہیں گے، وہ ہماری رائے یہ ہے کہ وہ حکومتی سطح پر اس کا سلسلہ ہونا چاہیے. اور اگر حکومت نہیں کرتی تو ہم ڈیمانڈ کریں، ہم پبلک پریشر کو ڈیولپ کرنے کی کوشش کریں. یہاں تک تو اس سے مجھے اتفاق ہے. بھائی نے اصطلاح استعمال فرمائی جہاد بالقتال، تو ہو سکتا ہے وہ قتال فی سبیل اللہ کہنا چاہ رہے ہوں، لیکن شاید وہ گڈمنٹ ہو گیا معاملہ. جہاد ایک اصطلاح ہے جو کہ کبھی کبھی قتال یعنی جنگ کے معنی میں بھی اصطلاح استعمال ہوتی ہے. سورہ توبہ کا مطالعہ کریں گے، غزوہ تبوک کا ذکر ہے، جہاد کا لفظ قتال کے معنی میں آیا. البتہ جہاد کا لفظ ہمیشہ قتال یعنی جنگ کے معنی میں نہیں آتا، وہ کئی مرتبہ کوشش، محنت، جد و جہد کے معنی میں بھی آتا ہے. مکی صورتوں میں بھی جہاد کا لفظ آیا، مثلا سورہ فرقان آیت نمبر 52 ہے، وجاہدہم بہ جہادا کبیرا، اے نبی سے بڑا جہاد کیجئے. جہاد قرآن کے ذریعے سے، تو مکی دور میں جنگ تو نہیں ہوئی، قرآن کے ذریعے دعوت، اشکالات کا جواب اور اعتراضات کا جواب اور دلوں کی آبیاری، ساری محنت قرآن پاک کے ذریعے ہوئی. ہاں، کیونکہ ہمارے بھائی کا کہنا اصل ہے وہ قتال کے حوالے سے، یعنی جنگ کا معاملہ. اور جس کے لیے انہوں نے فرمایا کہ مفتی تقی عثمانی صاحب کو اور آپ لوگوں کو چاہیے کیا فتویٰ دیں، تو بھائی فتویٰ اب دینے کی ضرورت نہیں، فتویٰ آ چکا ہے. مفتی تقی عثمانی صاحب نے غالباً یہ 7 اکتوبر کی بات تھی نا، تو یہ نومبر کے بالکل شروع میں اسلام آباد میں کانفرنس ہوئی، غالباً 6 نومبر کے آس پاس. مفتی تقی عثمانی صاحب کا خطاب بھی 6 دسمبر، جی جزاک اللہ خیر. تو جو اسلام آباد میں کانفرنس ہوئی تھی اس میں تمام مکاتب فکر کے علماء موجود تھے، اور میں عمرے کی سعادت کے لیے گیا ہوا تھا، تو مجھے بھی انویٹیشن تھا، تو میں نے مدینہ شریف سے ریکارڈنگ کروا کر بھجوا دی تھی. 5 منٹ کی ریکارڈنگ وہاں پر پیش بھی کی گئی تھی. وہاں بھی مفتی تقی عثمانی صاحب نے فرمایا، اس کے علاوہ بھی فرمایا کہ قتال تو فرض ہو چکا ہے، البتہ اس میں تفصیل ہوتی ہے. جس جگہ مسلمانوں پر ظلم و ستم ہے، اس کے جو قریبی مسلم ممالک ہیں ان پر اولاً فرض ہے، پھر درجہ بدرجہ جس کی صلاحیت اور استطاعت ہے یہ فرضیت بڑھتی چلی جائے گی، تاکہ پوری امت پر یہ ذمہ داری کا معاملہ آئے گا. اس زمن میں ہماری گزارش یہ ہے، اور آپ نے بالکل صحیح توجہ دلائی، کہ ہم ایک پبلک پریشر ڈیولپ کرنے کی کوشش کریں. پریشر سے مراد ہماری مطالبہ کرنے کی کوشش کریں اور اپنے حکمرانوں سے مطالبہ کریں. جیسے ابھی پچھلے جوابات کے تسلسل میں بات ابھی میں نے یہاں پر رکھی ہے کہ ہم حکمرانوں سے تقاضا کریں. ہم جیسے لوگ کہیں میڈیا پر بات کر لیں گے، ممبر پر بات کر لیں گے، لکھ لیں گے، بول لیں گے، بیان کر دیں گے، مگر اس سے اوپر کی صلاحیت ہمارے پاس نہیں. اللہ کے رسول علیہ السلام کی حدیث ہے کہ جو تمہیں سے بدی کو دیکھے اپنے طاقت سے بدل دے، ہاتھ سے بدل دے. ہاتھ کی طاقت نہ ہو زبان سے بدلے، زبان کی طاقت نہ ہو دل میں برا
ہمارا جانے تو حکمرانوں کے پاس وہ طاقت ہے کہ وہ ہم سے آگے بڑھ کر کچھ کر سکتے ہیں. جیسے ماضی میں نے 73 کی مثال دی, اپنے پائلٹس کو یہاں سے بھیجا ہے. تو عرض کرنے کا مطلب ہے کہ یہ قتال کی فرضیت, اس کا فتویٰ موجود ہے. اچھا, ہم کیونکہ مفتی نہیں ہیں, نہ تنظیم اسلامی میں کوئی دارالفتہ ہے, نہ کوئی میں مفتی ہوں, تو ہم بھی مفتیان کرام سے ہی دینی معاملات پر رہنمائی لیتے, اور اس سے پہلے کہ لینے کی ضرورت پیش آتی وہاں سے فتویٰ مفتی تقی عثمانی صاحب کی طرف سے آ چکا ہے, اور عالم عرب کے بھی کئی علماء کرام کی طرف سے قتال کی فرضیت کا فتویٰ آ چکا. البتہ اس کے لیے حکمرانوں کے پاس اختیار ہے, ارباب اختیار جو ہیں ان کے پاس اختیار ہے کہ وہ اس سے آگے بڑھ کر جو ہم کر رہے ہیں اس سے آگے بڑھ کر وہ کر سکتے ہیں. اس کا مطالبہ ہمیں ان سے کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. تو بجا بات ہے کہ کل اللہ کو ہم نے جواب دینا ہے, تو میری جس قدر استطاعت ہے میں نے جواب دینا ہے, آپ کی جس قدر استطاعت ہے آپ نے جواب دینا ہے, حکمرانوں کی جس قدر استطاعت ہے انہوں نے جواب دینا ہے. ہم میں سے ہر شخص اپنی استطاعت کے مطابق آواز کو بلند کرے, جو ان بھائیوں کے لیے دعا کر سکتا ہے, مالی تعاون کر سکتا ہے, ان کے حق میں آواز بلند کر سکتا ہے, یہ تو کرے. اور اس سے آگے بڑھ کر جو لوگ عملی اقدامات کر سکتے ہیں وہ حکمران ہیں, وہ ارباب اختیار ہیں, ان سے ہماری ڈیمانڈ ہونی چاہیے, ان سے ہمارا مطالبہ ہونا چاہیے کہ تم آگے بڑھ کر کچھ کرنے کی کوشش کرو, جس کی کہ ہم کوشش کر رہے ہیں الحمدللہ. اچھا, اس میں ایک اور جو دو سوال ایسے ہیں جو کہ ہمارے بانی محترم رحمۃ اللہ علیہ کی تحریک سے متعلق ہے. پہلے میں وہ لے لیتا ہوں, اس کے بعد پھر ہم ایک اور. یہ ہیں عمر شعیب صاحب ہیں, یہ کہتے ہیں کہ میرا سوال ہے کہ ڈاکٹر سعد احمد صاحب کو دنیا سے گزرے ہوئے 14 برس ہو چکے ہیں, اور انہوں نے جس نظریے کی بنیاد پر جماعت قائم کی تھی کہ طاقت جمع کرو پھر اس کے بعد اس نظام کے خلاف جہاد جنگ کا اعلان کرو, تو کیا 14 سالوں میں اتنی طاقت جمع نہیں ہوئی جو اس نظام کے خلاف بغاوت کا اعلان کر سکے, یا یہ جماعت اپنے مقصد کو بھول چکی ہے؟ جزاک اللہ خیر, اچھا سوال ہے ماشاءاللہ. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ 14 برس ڈاکٹر سعد صاحب کی رحلت کو ہو چکے ہیں, تو کیا جماعت اپنے مقصد کو کھو چکی ہے؟ تو یہ بڑی دلچسپ بات ہے جو شاید ہمارے بعض ناظرین کو مستحضر نہ ہو کہ ڈاکٹر سعد صاحب کا انتقال ہوا ہے 14 اپریل 2010 کو. البتہ انہوں نے اپنی زندگی میں ہی عمارت کی تبدیلی کا فیصلہ کر لیا تھا, اور سن 2002 میں ہمارے جو سابق امیر تنظیم محترم حافظ عاقل سعید صاحب اللہ تعالیٰ کو صحت کاملہ عطا فرمائے, ڈاکٹر اسرار صاحب نے مشوروں کے بعد عمارت کی ذمہ داری ان کے حوالے کر دی تھی سن 2002 میں. تو گویا جب عمارت تبدیل ہو گئی تو 8 سال تک ڈاکٹر اسرار صاحب زندہ رہے الحمدللہ. تو یعنی عمارت تو بھی ختم ہو گئی تھی, تبدیلی آ گئی تھی, مگر 8 برس تک وہ خود موجود رہے اور امیر تھے عاقل سعید صاحب. اور 8 برس کے دوران میں کئی مرتبہ ڈاکٹر اسرار صاحب نے اس بات کا ذکر فرمایا الحمدللہ کہ مجھے اطمینان ہے کہ اللہ کی توفیق سے معاملات صحیح رخ پر چل رہے ہیں. چنانچہ 2008 یعنی انتقال سے 2 سال پہلے 2008 کی بات ہے, ڈاکٹر اسرار صاحب نے پھر پوری اپنی فکر کا خلاصہ ایک اجتماع میں رکھا, اور وہ 6 نکات انہوں نے بیان فرمائے تھے, تفصیل کا اس وقت موقع نہیں, اور فرمایا کہ بھئی یہ میری فکر کا خلاصہ ہے, یہ میری سوچ کا خلاصہ ہے, اور میری خواہش ہے کہ تنظیم اسی کے مطابق آگے چلتی رہے. اور اس وقت میں انہوں نے اپنے اطمینان کا اظہار فرمایا کہ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اجتماعیت اسی انداز سے آگے بڑھے گی. 2010 میں ڈاکٹر اسرار صاحب کا انتقال ہوا. میرے پاس تنظیم اسلامی کی عمارت کی ذمہ داری آئی ہے 2020 میں جا کر. جب 2020 میں یہ عمارت کی ذمہ داری آئی تو اس وقت جو سابق امیر تنظیم عاقل سعید صاحب تھے انہوں نے بھی وہی 6 نکات دہرائے کہ بھائی ہم نے بھی اسی فکر پر, اسی منہج پر اس جماعت کو حتی الامکان آگے بڑھانے کی کوشش کی. اور اس وقت بھی میں نے 2020 میں یہی کہا کہ انشاءاللہ اسی بات کو ہم آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے. ویلیو ایڈیشن ہو سکتی ہے, کاموں کی نوعیت کے اندر اضافہ ہو سکتا ہے, افراد کی تعداد بڑھ رہی ہے, ماشاءاللہ اچھے رفقا ہمیں میسر آ رہے ہیں, لیکن بنیادی فکر اور سوچ اور منہج اور طریقہ کار جو ڈاکٹر اسرار صاحب نے خود سمرائز کر کے 2008 میں دیا, وہی عاقل سعید صاحب نے میرے حوالے کیا 2020 میں, اور وہ اب بھی پبلشڈ موجود ہے, اور الحمدللہ اس کا ہم ریویو بھی کرتے رہتے ہیں, اور اسی کے مطابق آگے لے جانے کی کوشش کریں گے. میں ذرا ایک لائٹر موڈ میں بات عرض کرتا ہوں. بہت سارے, کیونکہ ابھی رمضان شریف میں کراچی کی 2 اکیڈمیز میں اعتکاف میں جو ساتھی تھے ان کے ساتھ بھی نشستیں رہیں, وہاں بھی سوال و جواب ہوئے. پھر جہاں میری ذمہ داری دورہ ترجمہ قرآن کی تھی تو رمضان کے آخری اتوار کو وہاں بھی سوال و جواب دوپہر میں ہم نے کیے. تو اکثر یہ سوال آتے رہے کہ بھائی ڈاکٹر اسرار صاحب کی بات تو تنظیم ختم ہو گئی نا, ڈاکٹر اسرار صاحب کی بات تو تنظیم کام نہیں کر رہی نا, ڈاکٹر اسرار صاحب کی بات تو یہ ہو گیا نا. وہ بھائی ڈاکٹر اسرار صاحب واز ڈاکٹر اسرار صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ہی واز واٹ ہی واز, نو میچ. لیکن لائٹر سائڈ پہ ڈاکٹر اسرار صاحب 2010 میں جب دنیا سے تشریف لے گئے تو اس وقت پورے پاکستان میں بمشکل 40 یا 50 جگہ دورہ ترجمہ قرآن ہو رہا ہوگا. آج اللہ کا شکر ہے کہ 150 مقامات پر ہو رہا ہے. تو آپ خود طے کریں اگر نمبرز کسی کو چاہیے تو کام بڑھا ہے یا کم ہوا ہے, خود آپ چیک کر لیجئے. ڈاکٹر اسرار صاحب کے دور میں رفقا کی تعداد جتنی تھی آج اس سے کئی گنا بڑھ چکی ہے. میں نہیں بتایا ابھی تعداد آپ کو, خامخواہ آپ خوش فہمی میں نہ چلے جائیں, پریشان نہ ہو جائیں, دونوں امکانات ہو سکتے ہیں. لیکن کہنے کا مطلب یہ کہ وہ تعداد تو اللہ کا شکر ہے بڑھ گئی. ہمارے بہت یعنی لوکل ایریا کی تنظیم کو ہم کہتے ہیں مقامی تنظیم, ممکن ہے ڈاکٹر اسرار صاحب کے دور میں وہ شاید وہ 30-40 ہوں گی, آج وہ 150 سے زیادہ ہے, یہ 150 کے قریب الحمدللہ. تو کام تو اللہ کا شکر ہے بڑھ رہا ہے. لیکن کوئی میچ کرے کہ بھائی ڈاکٹر اسرار صاحب کی گھنگرج اور شجاع الدین شیخ صاحب کی آواز کی گھنگرج, نو میچ. ڈاکٹر اسرار صاحب کی آنکھیں رحمۃ اللہ علیہ, وہ جنرل مشرف بھی پریشان ہوتے تھے, اور شجاع الدین شیخ صاحب کی آنکھیں, نو میچ. ڈاکٹر اسرار صاحب کا جو ایک کنوکشن اور وہ جو مکہ بھی استعمال کیا کرتے تھے اور جس پورے وسوع کے ساتھ اور صغرا کبرا کو جوڑنا, نو میچ. لیکن کیا ڈاکٹر اسرار صاحب چلے گئے تو ہم کام کو چھوڑ دیں کیا؟ اب بڑی عجیب مثال ہو جائے گی, بہت عجیب مثال ہو جائے گی, اور بالکل جس کو کہتے ہیں نا کہ بلا تشبیہ کا معاملہ ہے. محمد مصطفیٰ علیہ السلام دنیا سے چلے گئے, کیا کام رک گیا؟ صحابہ نے کام چھوڑ دیا کیا؟ صحابہ تو کام میں لگے رہے الحمدللہ رب العالمین. بٹ محمد مصطفیٰ علیہ السلام واز محمد مصطفیٰ علیہ السلام, بلا تشبیہ عرض کر رہا ہوں میں, پلیز غلط مفہوم نہ لیجیے گا خدا کے واسطے. لیکن کام چلتا رہا, کام قیامت تک چلے گا.
डॉक्टर इसरार साहब हमारे मोहसिन, इस उम्मत के मोहसिन है, मगर खुदारा मैच ना कीजिए। मैं खुले रिसर्च करता हूं, मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह को एक पलड़े में रखें, समझाने के लिए मिसाल है, और दूसरे पलड़े में पूरी जमात इस्लामी को रख दें, तो बट नेचुरल मौलाना मौदूदी साहब पलड़ा भारी होगा। लेकिन क्या मौलाना मौदूदी चले गए तो जमात इस्लामी ने काम छोड़ दिया? इख्तिलाफ राय हो सकती है, हमसे भी आप इख्तिलाफ राय रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है, काम तो चल रहा है ना अल्हम्दुलिल्लाह। तो काम अल्लाह का शुक्र है, डॉक्टर साहब की बात भी चल रहा है। अब अगला सवाल कि 14 साल डॉक्टर साहब के इंतकाल को हो गए, तो क्या अब तक वो कुव्वत जमा ना हो सकी? तो भाई अगर मैं ये कहूं कि 1975 से लेकर 2002 तक डॉक्टर इसरार साहब अमीर जमात थे, कितने साल हो गए? मुश्किल पड़ जाएगी ना। तो ये आप इस तरह के अगर एनालिसिस करेंगे तो चले मैं एक और अर्ज करता हूं, इंतहाई अजीब मिसाल है और बड़ी हसास मिसाल है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल तक मक्का मुकर्रमा में दावत देते रहे, मैक्सिमम 125 अफराद कमोबेश ईमान लाए, और नबी अलैहिस्सलाम के एक सहाबी हैं हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जिनको हुजूर ने यस्रिब भेजा जो बाद में मदीनतुन नबी बना, और वो एक साल में 75 अफराद को लेकर आ गए। ये जो हमारे कॉर्पोरेट सेक्टर का कल्चर है ना, इंपैक्ट क्या आ रहा है? एनालिसिस जी, तो करें एनालिसिस। 13 साल इमामुल अंबिया की दावत, 125 अफराद ईमान लाते हैं, और एक साल इमामुल अंबिया के गुलाम है मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, एक साल में 75 लेकर आ जाते हैं। अब बताइए कोई मैच करने बैठेगा इसको? तो मुंह की खाएगा, गलत हो जाएगा। हाँ, हम ये कहें कि हम में कमजोरी, अल्लाह ताला हमारी कमजोरी को माफ करे, हमारे जज्बे को अल्लाह ताला और आगे बढ़ाए। अलबत्ता डॉक्टर इसरार साहब ने मनहज इनकलाबी, हमारे इनकलाब नबवी हमारे सामने रखा, और उसके मुताबिक हम उस मनहज पर अपनी तंजीम को लेकर चल रहे हैं। ऐसी मुतअद्दिद तादाद, डॉक्टर साहब के अल्फाज हैं, ऐसी मुनासिब हाल तादाद अफराद की जो अपने वजूद पर दीन को हत्तल इम्कान नाफिज किए हुए हों और समूताअत के पक्के पाबंद हों और अमीर की पुकार पर सब कुछ पेश करने को तैयार हों, और इतने तो हों कि अगर हुकूमती एहलकार अगर हमारे सामने कभी खड़े हों तो उनको भी 100 मरतबा सोचना पड़े कि जेलों में कितनों को डालेंगे। इतनी तादाद तो हो, तो फिर शायद हमको इक़दाम की तरफ जाने की बात कर सकेंगे इंशाअल्लाह ताला। अलबत्ता ये इत्मीनान रखिए कि जिस फिक्र और मनहज पर डॉक्टर इसरार साहब तंजीम इस्लामी को कायम करके गए, हत्तल इम्कान अल्लाह की तौफीक से मशवरे की सुन्नत के मुताबिक अमल करके हम उसी फिक्र और मनहज को आगे लेकर चलने की कोशिश करें, और उम्मीद है कि आप भी इस काफिले का हिस्सा होंगे या बनेंगे इंशाअल्लाह ताला। इसी तरह का सवाल मोहम्मद कासिम साहब है, लारी अड्डा भावलपुर, उन्होंने भी यही कहा कि डॉक्टर साहब को सुन रहे हैं और काफी अरसे से घर वाले भी सुनते हैं, लेकिन काफी अरसे से दोस्तों का कहना है कि डॉक्टर साहब को जाने के बाद तंजीम इस तरह नहीं चल रही जिस तरह चलाना चाहते थे। असल मसला ये है कि कहा जाता है ना, ईजाबिया तंजीम में आए फिर आपको पता चलेगा कि तंजीम का काम हो रहा है कि नहीं हो रहा, और किस लेवल पर हो रहा है, और कितनी मेहनत अल्हम्दुलिल्लाह रफ़क़ाए तंजीम इस्लामी जो है सब के सब वो कर रहे हैं, और डेफिनेटली रूम फॉर इम्प्रूवमेंट तो रहता है। लेकिन ये कि दूर में कोई हवा में बात किसी ने कर दी और उस तरह वो हो गया, तो उस पर ऐसे नहीं मैं समझता हूँ कि करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब की वफात के बाद आज जितना डॉक्टर साहब को दुनिया में सुना जा रहा है वो मुमकिन नहीं था उससे, यदि हमारे इल्म में नहीं है कि इस हद तक लेवल पर सुना जा रहा है, और दावत का जो मामला इस वक्त जितने बड़े लेवल पर अल्हम्दुलिल्लाह है, तो इंशाअल्लाह ताला इसके भी असरात भी सामने आएंगे, और देयर इज ऑलवेज रूम फॉर इम्प्रूवमेंट, ये तो कहा ही जा सकता है। आपकी बात बुलंद होती, मैं यही जवाब देना चाह रहा था जो आपने जवाब दे दिया माशाल्लाह, कि डॉक्टर इसरार साहब का इंतकाल 2010 में हुआ, और सच्ची बात है कि उनके इंतकाल के बाद दुनिया जितना उनको सुन रही है, उनकी जिंदगी में इतना लोगों ने उनको नहीं सुना, और हमारा सोशल मीडिया का भी ऑप्शन अवेलेबल हो गया। लेकिन सवाल है कि डॉक्टर इसरार साहब तो चले गए दुनिया से, तो फिर आज आप कैसे सुन रहे हैं? ये सारा उनका डाटा किसके पास था? उस डाटा को कंपाइल किसने किया? अल्हम्दुलिल्लाह। उस डाटा को फिर आगे प्रमोट किसने किया है? यकीनन पीछे एक जमात है ना, अल्हम्दुलिल्लाह, तंजीम इस्लामी है वो जमात, अल्हम्दुलिल्लाह। अंजुमन खुद्दामुल कुरान है, दोनों इदारे डॉक्टर इसरार साहब ने कायम फरमाए। एक का मिजाज कुरान हकीम की तालीम तरवीज पढ़ने पढ़ाने की तरफ अंजुमन खुद्दामुल कुरान, और तंजीम एक ठेठ उसूल इस्लामी जमात जो इकामत दीन की जिद्दोजहद के लिए मेहनत कर रही है मनहज इनकलाब नबवी के मुताबिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और बहुत अच्छी बात आपने आसिफ फरमाई कि जब आप इंशाअल्लाह तंजीम में शामिल हो तो आपको और तफसीलात मालूम होगी। अच्छा, मैं एक और बात भी अर्ज करता हूँ, असल में हमारा डॉक्टर साहब ने मिजाज नहीं बनाया, अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। हमें शौक नहीं कि हम अपनी जो दुनिया के तरीके ना, ये अचीवमेंट्स है वो अचीवमेंट्स है, ये हुआ वो हुआ, दुनिया के सामने प्रेजेंट करें। अजीब बात है कि हमारा मिजाज नहीं बन सका, अल्हम्दुलिल्लाह हमें कोई शौक भी नहीं इस चीज का ज्यादा, लेकिन जो हमारे रफ़क़ाए तंजीम में शामिल हैं उनको मालूम है कि अल्हम्दुलिल्लाह तो छोटे छोटे गांव देहातों में, कभी मैं भी जाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में, तो मेरे रफ़क़ा कभी पंजाब में तो बाकायदा चक नंबर कहते हैं ना, तो चक नंबर फला में जाकर भी मेरा दर्स हो रहा होता है अल्हम्दुलिल्लाह। और अजीब ऐसा एक गांव हमने देखा, खैर उसमें भी माशाल्लाह बड़े बड़े घर हैं, कि एक दिन के नोटिस पर स्कूल में 1500 लोग, तलबा, उनके वालिदैन, इलाके की शख्सियात एक दिन के नोटिस पर जमा थे। तो अल्लाह का शुक्र है कि दुनिया जहां में डॉक्टर साहब को सुना जा रहा है, अब हम फिजिकली भी वहां पर पहुंचे, ताकि जो उनके हमदर्द हैं उनसे कहीं सिर्फ सुनना नहीं है आपने, बल्कि डॉक्टर साहब के मिशन को अपना मिशन बनाकर इज्तिमाइयत में शामिल होना है। तो अल्लाह का शुक्र है जो साथी अंदर तंजीम में शामिल हैं उनके इल्म के काम अल्लाह की तौफीक से बढ़ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, एक जरा सियासी नौइयत का है और टची नौइयत का है। मोहम्मद शम्स साहब हैं, 4 सद्दा KP के। मोहतरम अमीर से मेरा सवाल है कि आजकल मायूस तरीन मजहबी शख्सियत, उनके बकौल मौलाना फजल रहमान, जो कि पाकिस्तान के इलेक्शन और सारे इदारों से काफी मायूस हो चुके हैं, आपने उनके इंटरव्यू देखे होंगे, वो यहाँ तक कह चुके हैं कि इस पार्लिमानी निजाम का कोई फायदा नहीं, और मैं अब इसी रास्ते को इख्तियार करूंगा, वो रास्ता इख्तियार करूंगा जो शेखुल हिंद का था। मेरे नजदीक तंजीम इस्लामी ही वो जमात है जो शेखुल हिंद के रास्ते पर गामजन है। अब मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि क्या आपको नहीं लगता, यानी शहाबुद्दीन शेख साहब को, कि यह बेहतरीन मौका है कि इन सारी मजहबी जमातों को मनाने के लिए बनाएं कि वो एक हो जाएं, इस्लाम का जो निज़ाम इनकलाब है, जो इकामत दीन है, वो सही मानों में उसमें आ जाएं। अगर आपने इस हवाले से कुछ इक़दाम किए हो तो आगाह कीजिएगा।
میرے نزدیک بہت ہی بہتر موقع ہے کہ سامنے آ کر تمام مذہبی جماعتوں کو لے کر ایک شورائی نظام کے تحت ایک جماعت ہو جائیں، تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کرم سے پاکستان حقیقی معنوں میں اسلامی جمہوریہ پاکستان بن جائے۔ قوم کی امیدیں وابستہ ہیں تنظیم اسلامی سے، خصوصاً تعلیم یافتہ طبقات یا وہ حضرات جنہوں نے ڈاکٹر صاحب کا لٹریچر جذب کیا ہے۔ یہ ان کی طرف سے سوال ہے۔ یہ ہمارے محترم بھائی 410 سے ہیں غالباً۔ 410 کے پیجیے۔ ان کے سوال میں کچھ الفاظ ایسے ہیں کہ جس سے محسوس ہوتا ہے کہ یہ ماشاءاللہ صاحب علم آدمی ہے۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے کہ آپ نے ہمیں توجہ دلائی ہے، اور آپ نے بجا فرمایا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بہرحال ایک ان کا ایک پورا پس منظر ہے، ایک ان کی تاریخ ہے اور ان کے خاندان کی ایک تاریخ ہے۔ مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ پیچھے ان کی شخصیت اور مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، تو آپ نے بجا ان کا تجزیہ صحیح فرمایا، اور جیسے کہ آپ نے خود انٹرویوز کا ذکر بھی کیا جو پورے سوشل میڈیا پر عام بھی ہوئے۔ بلکہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ